इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स जिसके ऑनर डॉक्टर शाहिद को जो है बेदर्दी के साथ टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। इस दफ़ा की जो सफारी थी वो सफारी इस वजह से दी गई थी कि भाई जब तक आपने मौत की खबर कंफर्म नहीं करनी आप लोगों ने उस वक्त तक वहाँ से नहीं हिलना। इतनी बड़ी क्या वजह थी कि डॉक्टर शाहिद के हकीकी बेटे जो हैं वही अपने बाप के कातिल निकले। कयूम जिससे पसंद की शादी करना चाहता था उसको भी हिरासत में लिया गया और तहकीकात जारी है कि क्या वो भी डॉक्टर शाहिद के केस में मुलव्विस हैं या नहीं हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम ज़ैन इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि ये जो काले शीशे वाली बिल्डिंग जो है ये है इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स जिसके ऑनर डॉक्टर शाहिद को जो है वो बेदर्दी के साथ जो है टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। डॉक्टर शाहिद जो हैं वो जुमे की नमाज के बाद जैसे ही गाड़ी में बैठने लगे थे उजरती कातिल जो हैं उन्होंने गाड़ी का ताक़ुब किया हुआ था और गाड़ी से जो है एक शख्स निकलता है और तकरीबन 13 गोलियां जो हैं वो डॉक्टर शाहिद को मार कर चला जाता है। और उस वक्त जो है वहाँ पर जो है सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जैसे ही ये केस होता है तो फिर जो फौरी तौर पर डॉक्टर शाहिद के जो दो बेटे हैं, एक बेटा छोटा बेटा जो है वो उनके साथ मौजूद था, गाड़ी पे मौजूद था, वो उनके साथ ही घर जा रहा था। लेकिन कयूम जो दूसरा बेटा है वो ज़राए ये बताते हैं कि वो उसी उजरती कातिलों वाली गाड़ी के साथ मौजूद था या उनके मुताक़ुब में था, उनके साथ राबते में था। जैसे ही टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया डॉक्टर शाहिद को, उसके बाद जो है उनको जो है वो वहाँ से वो रवाना हो गए। और सबसे बड़ी चीज़ ये है ज़राए के मुताबिक डॉक्टर शाहिद पर आज से 6 माह कबल जो है जनवरी में भी एक कातिलाना हमला किया गया था जिसमें उनको 4 फायर मारे गए, 1 मिस हो गया और 3 फायर लगे, जिसके बाद जो है वो मौजज़ाना तौर पर बच गए। उस वक्त भी जो है वो उनके ऊपर कातिलाना हमला करवाने वाला उनका हकीकी बेटा यानी कि कयूम ही था, जो कि पुलिस की तहकीकात के मुताबिक हमारे पास इंफॉर्मेशन आई है। सेकेंडली मैं आपको ये बता दूं कि कयूम की जानिब से इस दफ़ा जो सफारी दी गई थी वो काफ़ी बड़ी सफारी थी। 3 करोड़ के राउंड अबाउट जो है वो सफारी दी गई थी और तकरीबन 30 से 50 लाख रुपए एडवांस में भी दे दिए गए थे। अब सवालिया निशान ये है कि कयूम क्यों मरवाना चाहता था अपने बाप को, इसके पीछे ढेर सारी वजूहात सामने आ रही हैं। सबसे पहली वजह जो है वो ये आती है कि उसको पसंद की शादी करनी थी। दूसरी वजह ये आती है कि उसके वालिदैन जो हैं वो ये चाहते थे कि बेटों की तरबियत की जाए, बेटों के जो पैसे दिए जाते थे वो हिसाब किताब से दिए जाते थे। लेकिन डॉक्टर शाहिद जो है वो गरीबों का ख्याल रखने वाली शख्सियत है और गरीबों को जब वो पैसे देते थे वो गिनते नहीं थे और फौरी तौर पर दे देते थे। लेकिन बेटों को जब वो पैसे देते थे वो गिन कर हिसाब लेते थे और हिसाब देते भी थे। अब सवालिया निशान ये है कि इतनी बड़ी क्या वजह थी कि डॉक्टर शाहिद के हकीकी बेटे जो हैं कयूम जिनका नाम है वही अपने बाप के कातिल निकले, मास्टरमाइंड निकले। अब सवालिया निशान ये है कि ये इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पर जो है करोड़ों का बिज़नेस हो रहा है और सवाल ये है कि अब करोड़ों का बिज़नेस जो है वो किसके पास रहेगा। अब कयूम की अगर तफ्तीश की बात करें तो कयूम की तफ्तीश में ये चीज़ें सामने आती हैं कि कयूम जो है वो एडिक्टेड था, नशा करता था, आइस का नशा करता था और अफ्यूम जो है या फिर चरस जो है वो भी एडिक्ट करता था। लेकिन ये मज़ीद कन्फर्म जो है वो पुलिस अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताएगी। लेकिन हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आ रही है ज़राए के मुताबिक वो यही है कि कयूम जो है वो आइस का नशा करता था। अब आगे चलें, उसके बाद दूसरी तरफ ये होता है कि आज की तहकीकात ये है कि पुलिस की जानिब से जो है कयूम जिससे पसंद की शादी करना चाहता था उसको भी इन्वेस्टिगेशन का, इंटेरोगेट करने का जो है फ़ैसला किया गया और आज उस लड़की को भी बाकायदा तौर पर जो है वो हिरासत में लिया गया और तहकीकात जारी हैं कि क्या वो भी डॉक्टर शाहिद के केस में मुलव्विस हैं या नहीं हैं। अब देखें कि यहाँ पर जो है ये काले रंग की जो शीशे वाली बिल्डिंग है, कैमरामैन दिखा सकते हैं आपको कि ये वो बिल्डिंग है जहाँ पर जो है डॉक्टर शाहिद जो है कभी कभार यहाँ पर विज़िट करने आते थे क्योंकि उनके बहुत ज़्यादा बिज़नेस थे। सिर्फ ये हॉस्पिटल नहीं था, लेकिन ये था कि इस हॉस्पिटल में कयूम ही जो है वो सारी चीज़ों को डील करता था।
اب قیوم جب پوسٹ مارٹم ہو رہا تھا تو ڈیلی پوائنٹ کی ٹیم یعنی کہ میں وہاں پر موجود تھا، میرے ساتھ قیوم نے افسوس کیا، میں نے تعزیت کی کہ بڑا دکھ ہوا آپ کے والد صاحب اس دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن چہرے پر جس طرح بناوٹی جو ہے وہ آنسو تھے وہ سامنے آ رہے تھے، اور قیوم کا جب ہم نے انٹرویو کیا اور اس کے سامنے بھی وہ یہی بات کر رہے تھے کہ لاسٹ ٹائم پر یہی بات ہوئی کہ آپ میری کوئی بات نہیں مانتے، بس اتنی بات مان لیجئے گا کہ آج کا کھانا میرے ساتھ کھا لیجئے گا۔ لیکن قیوم کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اب کھانا تو ان کے ساتھ جنت میں کھائیں گے، لیکن کہیں نہ کہیں قیوم کو اس چیز کے بارے میں پتہ تھا کہ وہ ٹریس ہو سکتے ہیں یا ہو جائیں گے۔ سب سے بڑی تحقیقات جو ہے وہ یہ سامنے آتی ہے کہ جس گاڑی کا اس واردات کے لیے استعمال کیا گیا تھا وہ گاڑی کا اوریجنل نمبر جو ہے وہ چینج کیا گیا تھا، سفید رنگ کی گاڑی تھی، اور وہ بہاڑی سے باقاعدہ طور پر وہ گاڑی جو ہے وہ لائی گئی تھی، اور بہاڑی میں بے شمار ان جو ٹارگٹ کلرز ہیں ان کے خلاف چوری اور ڈکیتی کے بے شمار مقدمات بھی سامنے آ رہے ہیں۔ اب پولیس تحقیقات کر رہی ہے، CIA تحقیقات کر رہی ہے، اور کچھ ہی دیر کے بعد جو ہے وہ ریزلٹس سامنے آ جائیں گے، اور کچھ ہی دن کے بعد جو ہے CIA باقاعدہ طور پر جو پریس کانفرنس کرے گی اور تمام تر تحقیقات جو ہے وہ سامنے لے کر آئیں گی کہ قیوم نے کس چیز کا اعتراف جرم کر لیا ہے، کیونکہ ذرائع نے یہ کنفرم کر دیا ہے کہ قیوم جو کہ ڈاکٹر شاہد کا بیٹا ہے اس نے یہ کنفرم کیا تھا کہ جو آج سے 6 ماہ پہلے جنوری میں ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا تھا، جس کو انہوں نے PTI کے ساتھ منسلک کر دیا گیا تھا کہ PTI جو ہے جماعت چھوڑنے اور عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس نہ کرنے کی یہ وجہ تھی، وہ بھی جھوٹ سامنے آئی ہے، کیونکہ ان دنوں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پر یا رہنماؤں پر تھوڑا مشکل وقت ضرور تھا، لیکن تحقیقات کے مطابق جو ہے وہ ان کو جو ہے اس طرح کی دھمکیاں آ رہی تھی، فورس کیا جا رہا تھا پریس کانفرنس کا، لیکن پریس کانفرنس نہیں کی گئی۔ اور دوسرے نمبر پر جو ہے وہ چیز سامنے آتی ہے کہ پریس کانفرنس نہیں کی گئی تھی، لیکن وہاں پر ایک اچھا موقع تھا، 4 فائر مروائے گئے قیوم کی جانب سے، اس وقت بھی ٹارگٹ کلنگ کا جو نشانہ بنایا گیا تھا ڈاکٹر شاہد کو، 4 گولیاں ماری گئی، 3 جو ہیں وہ ان کو لگی اور 1 مس ہو گئی، لیکن موجزانہ طور پر بچ گئے۔ لیکن اس دفعہ کی جو سپاری تھی وہ سپاری اس وجہ سے دی گئی تھی کہ بھائی جب تک آپ نے موت کی خبر کنفرم نہیں کرنی، ایکسپائر ڈکلیئر نہیں کرنا، یا جب تک وہ مر نہیں جاتے، آپ لوگوں نے اس وقت تک وہاں سے نہیں ہلنا۔ جیسے ہی جو مسجد ہے، مسجد سے نکلتے وقت ان کو نشانہ بنایا گیا، وہاں سے فوری طور پر ان کو لے کر جایا جاتا ہے حمیدہ ہاسپٹل میں، اور حمیدہ ہاسپٹل چونکہ ایک پرائیویٹ ادارہ ہے، وہاں پر مین روڈ پر جو ہے آج بھی ان کے جو بلڈ ہے اس کا جو سڑک پر وہ بلڈ گرا ہوا ہے، آج بھی وہ خشک نہیں ہوا، وہاں پر ان کو لایا گیا گاڑی میں بٹھا کے اور حمیدہ ہاسپٹل میں داخل ہونے کی کوشش کی گئی، لیکن وہاں پر چونکہ جانے سے پہلے ہی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جو ہے وہ ڈاکٹر شاہد انتقال کر گئے تھے۔ اب دیکھنا یہ کہ پولیس کی تحقیقات میں مزید کن کن لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ ذرائع کے مطابق 3 شوٹرز تھے اس وقت، جس میں سے 1 شوٹر کو گرفتار کر لیا، لیکن ابھی بھی 2 شوٹرز جو ہیں وہ ان کی گرفتاری کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ اپنے میزبان ذہین امتیاز کو دیجیے اجازت، آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔